लाखों करोड़ों दरूद व सलाम ताजदार अंबिया खातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल और असहाब पर। अगर दौलत संभाल सकते हो तो नमाज फजर के बाद अल्लाह के एक नाम को इस तरह पढ़ लो, या वहाबो। 39 मसाइल हल होने की तस्बीह पढ़ के मोजज़ा अपनी आंखों से खुद देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद अखलाक हुसैन शाह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। या वहाबो का वजीफ़ा जो मेरे बुज़ुर्गों से मुझे मिला है, 39 मसलों के लिए ये एक ऐसा वजीफ़ा है जिस कुछ ही दिन में वो मसले गायबाना हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अगर आप कर्ज़दार है तो ये वजीफ़ा पढ़े, कर्ज़ उतर जाएगा। अगर आप बे औलाद है तो ये वजीफ़ा पढ़े, अल्लाह पाक औलाद अता फरमाएगा। अगर आप बेरोज़गार है तो ये वजीफ़ा पढ़े, जॉब मिल जाएगी, यानी नौकरी लग जाएगी, रिज़्क़ का सबब असबाब बन जाएंगे। अगर आप झूठे मुकद्दमे में बसे हुए हैं तो ये वजीफ़ा पढ़े, आप बाइज़्ज़त बरी हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अगर आप मुश्किलात का शिकार हैं तो ये वजीफ़ा पढ़े, मुश्किलात से निजात मिल जाएगी। अगर आपकी जवान बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, बंदिश है या वैसे नहीं हो रहे, तो ये वजीफ़ा पढ़े, बेटियों की शादियां अल्लाह के फजल से हो जाएगी। अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा, कारोबार चलता चलता बंद हो गया है, तो ये वजीफ़ा पढ़े, कारोबार में खूब तरक्की होगी और रुका हुआ कारोबार भी चलने शुरू हो जाएगा। वीडियो में बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप बैरूनी मुल्क जाना चाहते हैं, वीज़े का मसला है, वीज़ा नहीं लग रहा, या किसी को पैसे दिए हैं अब वो पैसे वापस नहीं कर रहे हैं, तो ये वजीफ़ा पढ़े, वीज़ा लग जाएगा, नहीं तो पैसे वापस आ जाएंगे। अगर आप रिज़्क़ की तंगी का शिकार है तो ये वजीफ़ा पढ़े, रिज़्क़ कुशादा होगा, रिज़्क़ कुशादा मिलेगा। अगर आपकी औलाद नाफरमान है तो ये वजीफ़ा पढ़े, औलाद फरमाबरदार बन जाएगी। अगर आप नरीना औलाद की ख्वाहिशमंद है, यानी आपकी बेटियां हैं और बेटे नहीं हैं, और आप बेटा चाहते हैं, तो ये वजीफ़ा पढ़े, अल्लाह पाक बेटा अता फरमाएगा। अगर आपका शोहर गलत आदतों में मुलविस है, नशा वगैरह करता है या दूसरी औरतों में दिलचस्पी लेता है, तो ये वजीफ़ा पढ़े, शोहर राह रास्त पर आ जाएगा। अगर आपका शोहर आपको प्यार और इज़्ज़त नहीं देता, तो आप ये वजीफ़ा पढ़े, शोहर प्यार और इज़्ज़त देने लगेगा। अगर आप पर ससुराल वाले जुल्म करते हैं तो ये वजीफ़ा पढ़े, ससुराल वाले जुल्म करना बंद कर देंगे। अगर आपकी बीवी नाफरमान है या गलीज़ आदतों में मुलविस है, या गलीज़ का मतलब आप बेहतर समझते हैं, तो आप ये वजीफ़ा पढ़े, बीवी सुधर जाएगी। अगर आपके वालिदैन आपकी शादी नहीं करवाना चाहते तो आप ये वजीफ़ा पढ़े, शादी हो जाएगी। अगर आप मनपसंद शादी करना चाहते हैं, यानी आपको किसी से प्यार है और आप जायज़ तरीके से उसको अपना हमसफ़र बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप ये वजीफ़ा पढ़े, अल्लाह करम करेगा। अगर आप इम्तिहान में पास होना चाहते हैं तो ये वजीफ़ा पढ़े, कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह। अगर आप बीमार हैं और आप शिफा चाहते हैं तो ये वजीफ़ा पढ़े, रब शिफा अता फरमाएगा। बेरोज़गारी, लाखों का कर्जा, औलाद की नेमत, जादू जिन्नात के मसाइल, शादी या मोहब्बत का मसला, 39 मसले इसके बरकत से कुछ ही दिनों में हल हो जाएंगे। ये अमल रात की तन्हाई में जब सब सो जाएं, कोई किसी बंदे की आवाज़ अब आप तक न आए, क़िबले रू बैठ कर 611 मरतबा पढ़े, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा सबब बना लेगा जहां इंसान की सोच नहीं होती। तलाक का मसला या शादी वगैरह का मसला हो, जिनका है वो 1100 मरतबा पढ़े। क्या पढ़े? अल्लाह पाक का एक नाम, या वहाबो, यानी तलाक, शादी, रिश्ते, मोहब्बत के लिए 1100 मरतबा आप ये पढ़ेंगे और बाकी तमाम मसाइल के लिए 611 मरतबा। नोट, हम हमारे मसले क्यों हल नहीं होते? अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं। कभी आपने गौर किया है, हम एक वजीफ़ा मुकम्मल नहीं करते, दूसरा शुरू कर लेते हैं।
ہاں، اگر آپ 3 وظائف مکمل آپ نے کی ہے اور آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوا تو مزید وظائف نہ پڑے، یہ پھر آپ اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کا وقت ضائع ہو جائے گا۔ چھوٹا مسئلہ آپ کے لاپرواہی کی وجہ سے بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ تو آپ حساب لگائیں، کسی کے پاس جائیں، اگر بندش ہے تو کاٹ کرے، اگر جادو کا مسئلہ ہے تو کاٹ کرے۔ اگر سامنے والا بندہ نماز کا اہتمام نہیں کرتا، پھر اس پر وظیفے کا اثر نہیں کرے گا، کوئی عمل نہیں کرے گا، کوئی تعویذات جو بھی ہے، جب تک آپ کے جادو جنات ہے یا نماز نہیں پڑھتے تو کوئی تعویذات بھی اثر نہیں کرے گا۔ انشاءاللہ آپ اس طرح کریں، وقت ضائع نہیں ہوگا۔ جس نے عمل کرنا ہے وہ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک اور بلند بارگاہ میں ہدیہ کر کے سبحان اللہ لکھ دے، اجازت مل جائے گی۔ اور اگر کسی کو بتانا ہے تو اس کو کہیں وہ 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کر ہمیں ہدیہ کرے، اس کے بعد آپ کمنٹ میں ان کی جگہ یا رب لکھ دینا، اجازت مل جائے گی، اور سب دعاؤں میں بھی شامل ہو جائیں گے۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کرے۔ اے میرے مولا کریم، مجھے توفیق بخش کہ میں ایمانداری سے اپنے تجربات اور بزرگوں کا دیا ہوا علم خلق خدا کی خدمت کے لیے من وعن پیش کر سکوں۔ بہت آسان وظیفہ اور بہت مختصر سا وظیفہ، اللہ پاک کا ایک نام یا وہابو، اس کو 611 مرتبہ آپ تمام مسائل کے لیے پڑھیں، اور باقی معاملات کے لیے جو مجھ سے بتایا، شادی، طلاق وغیرہ کے لیے 1100 مرتبہ پڑھے۔ اول آخر درود شریف یعنی درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، یعنی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک دفعہ، 3 دفعہ یا 5 مرتبہ پڑھے، اور بیچ میں یہی الفاظ، یہ ایک اللہ کا ایک نام یا وہابو، اس ترتیب سے جس ترتیب سے آپ کو بتایا، خشوع حضور تنہائی میں، تاکہ آپ کی آواز کوئی نہ سنے اور نہ آپ کسی کی آواز سنیں۔ اللہ پاک کو اس کے اس بابرکت نام یعنی اس اسم اعظم سے پکاریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، آپ کے تمام مسائل، تمام پریشانیاں ختم ہوگی۔ ایک دفعہ اس وظیفے کو لازمی آزمائیں، بہت آسان اور مجرب سا وظیفہ اور بہت شارٹ وظیفہ ہے۔ 1 دن کریں، 3 دن کریں، 5 دن کریں، لیکن انشاءاللہ پہلے دن ہی آپ کے تمام مسائل، تمام پریشانیاں ختم ہو جائے گی۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمارا واٹس اپ نمبر آپ کے اسکرین پہ چل رہا ہے، اس واٹس اپ کے ذریعے آپ ہمیں میسج کریں، یعنی اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام، اور جس مقصد کے لیے استخارہ کرنا یا کروانا چاہتے ہیں وہ مقصد بھی لازم مینشن کریں۔ انشاءاللہ ہم 24 گھنٹے کے اندر استخارہ کر کے آپ سے رابطہ کریں گے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ہم رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک کرے، شیئر کرے، تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرے۔ جزاک اللہ۔